अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नादरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खुश होंगे। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा फरमाए और अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। नादरीन, हकीम मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जिनका ये चैनल था वो अब हमारे दरमियान नहीं रहे हैं। उनका इंतकाल हो चुका है। उनका इंतकाल कैसे हुआ, तो उसके लिए मैंने उनकी बेटी से राब्ता किया, क्योंकि अल्लाह ने हकीम साहब को 4 बेटियां दी है, बेटा कोई नहीं था। तो मैंने उनकी बेटी से जब राब्ता किया तो उन्होंने मुझे बहुत सारी बातें बताई, लेकिन अगर वो मैं बयान करने लगूं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो मैं मुख्तसरन आपके सामने अर्ज करूंगा। उनमें एक बात ये थी कि मैंने वीडियो जो उनकी लास्ट वीडियो थी, मैंने जब उनके नीचे कमेंट्स पढ़े तो उसमें कमेंट्स में थे कि हकीम साहब को क्या हुआ था, उनके बारे में हमें आगाह कर दिया जाए। हम बहुत पुराने उनके नादरीन में से हैं, तो हमें बराए मेहरबानी उनके बारे में बता दिया जाए कि उनको क्या हुआ था। उनकी बेटी ने ये रिक्वेस्ट की है कि अब हम जो है इस काम को जारी नहीं रख सकते, हमारे लिए बहुत मुश्किल है। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप इस काम को जारी रखें जो हकीम साहब काम को छोड़ कर गए हैं। तो मैंने उनकी बात को कबूल किया। मैंने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी रहता हूँ, मेरा अपना यूट्यूब चैनल है हकीम फरहान निज़ामानी के नाम से। आप लोग भी अगर सब्सक्राइब करना चाहें तो हकीम फरहान निज़ामानी लिख के आप सर्च करें तो सामने आपके आ जाएगा, तो उसको सब्सक्राइब करें। 175 से ज़्यादा में उस पर मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। या मैं अब भाई को कहूँगा कि डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक चैनल का वो डाल दें। तो मैंने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ, मुझे वीडियोस अपने चैनल के लिए बनानी होती है ना, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे और कॉल्स पे मरीज़ों से, पेशेंट से जो है ना वो बात करनी होती है, उनको रिप्लाई देना होता है, फिर मेडिसिन को बनाना। फिर भी मैंने कहा कि मैं इंशाल्लाह इस चैनल को जारी रखूँगा, आप इस काम को जारी रखें। तो इसलिए पहली जो हमारी आज की ये वीडियो है तो ये हकीम साहब के जो इंतकाल के हवाले से है कि उनको क्या मसला हुआ था। तो दरअसल ये था कि हकीम साहब को बुखार हुआ था और बुखार भी उनको पहले होता रहता था। उम्र का तकाजा था, थकावट थी और काम की ज़्यादती की वजह से अक्सर उनको बुखार रहता था। तो वो हल्की फुल्की कोई दवाई इस्तेमाल कर लेते थे तो बुखार उनका दूर हो जाता था। उनके ख़ानदान के ज़्यादातर अफराद जो है वो डॉक्टर हैं, हकीम कोई भी नहीं है। तो वो मुसलसल हकीम साहब को कहते थे कि आप हॉस्पिटल चलें और इलाज करवाएं अपना, लेकिन हकीम साहब कहते थे कि नहीं, मैं ठीक हूं, मैंने हॉस्पिटल नहीं चलना। लेकिन जब उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई, हॉस्पिटल लेकर गए हैं, वहाँ पर उनकी टेस्ट हुए हैं कोरोना की, लेकिन उनको कोरोना नहीं था, लेकिन ये कि सिम्टम उनके कोरोना के थे, तो उस हवाले से उनको वहाँ पर एडमिट किया गया है। जो शुगर थी वो भी 580 तक पहुँच गई थी और उनको सांस की तंगी शुरू हो गई, खांसी आने लगी, तो उस वजह से फिर उनको एडमिट होना पड़ा। तो 28 दिन तक वो हॉस्पिटल में रहे हैं। 28 दिन तक उनका मुसलसल वो इलाज चलता रहा है। 28 दिन के बाद जो उनकी रिपोर्ट्स आई हैं तो उनमें डॉक्टर्स कहते हैं कि बिल्कुल वो ठीक हो गए थे। उनके फेफड़े जो है जो बिल्कुल डैमेज हो गए थे, लंग्स, वो भी बिल्कुल 18 साल के नौजवान की तरह हो गए थे, यानी कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हो गए थे। लेकिन अचानक पता नहीं क्या हुआ कि ब्लड का कोई क्लॉट जो है वो दिल की जानिब बढ़ा है, वो उनकी डेथ हो गई है। और जब उनकी डेथ हुई है, अमार भाई कहते हैं कि मुझे महसूस हुआ कि मेरे पाँव के नीचे से कोई हवा लगी है ठंडी सी। हालांकि उस वक़्त सख्त गर्मी भी थी, आईसीयू वार्ड के अंदर थे, लेकिन वहाँ पर ठंडी हवा चली है। कपड़ा भी जो है ना वो नहीं हिला, यानी जब उनकी रूह कब्ज़ हुई है।
تو یقیناً ان کا عمل تھا جو انہوں نے لوگوں کے لیے کیا، خدمت کے لیے کی، اللہ کے لیے جو انہوں نے عمل کیا، تو اس وجہ سے ان کی جو ہے وہ چونٹی کے کاٹنے کے برابر بھی ان کی وہ تکلیف ان کو نہیں ہوئی ہے۔ تو اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، ان کو اللہ پاک جنت الفردوس میں ان کے درجات بلند کرے۔ جو کوششیں تھی طب کے حوالے سے، لوگوں کی خدمت کے حوالے سے، وہ اللہ اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے، اور اللہ ہمیں بھی توفیق دے، ہم بھی لوگوں کی خدمت کریں، ہم اپنے اللہ کو لوگوں کی خدمت کر کے اللہ کو راضی کریں۔ تو میں کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ اس کام کو، جو وہ کام چھوڑ کے گئے ہیں، اس کام کو جاری و ساری رکھیں، اور میں حکیم صاحب کے گھر والوں کے لیے، ان کے لواحقین کے لیے بھی دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ اس چینل پر یہ ویڈیوز کا سلسلہ جاری رہے گا۔ انشاءاللہ جس طرح حکیم صاحب کام کر رہے تھے اس طرح تو ہم نہیں کر سکتے، بہت ناچیز سے انسان ہیں، ان کے مقابلے میں ہم کچھ بھی نہیں ہیں، لیکن پھر بھی انشاءاللہ اس کام کو ہم نے جاری رکھنا ہے۔ تو آپ بھائی بھی ہمارا ساتھ دیں، انشاءاللہ ہم اس کو کام کو جاری رکھیں گے۔ تو آخر کے اندر اگر کوئی آپ کو اس طرح کی علامات سمپٹمز آئیں کرونا کے حوالے سے، یا کسی بھی قسم کا کوئی بخار ہو، تو اس کے لیے میں ایک چھوٹا سا نسخہ بتاتا ہوں، بہت لاجواب نسخہ، بہت ہی زبردست۔ اگر آپ کو ملیریا بخار ہو، آپ کو ٹائیفائیڈ ہو، آپ کو سر درد ہو، آپ کو تھکاوٹ ہو، آپ کو کمزوری ہو، آپ کو کورونا ہو، کوئی بھی ہو، ایک ہفتے کے اندر انشاءاللہ یہ ساری سمپٹمز، ساری علامات، سارے مسائل آپ کے انشاءاللہ دور ہو جائیں گے۔ تو اس نسخے کے اندر کیا چیز ہے؟ خوب کلاں ہے 1 چمچ، منقہ ہے 8 عدد، انجیر ہے 3 عدد، سونف ہے نصف چمچ، اور زیرہ سفید ہے نصف چمچ۔ تو اس کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1.5 پیالی پانی کے اندر اس کو آپ نے جوش دینا ہے میٹھا ملا کے، اور اس کو آپ نے پن چھان کے تھوڑا صبح پینا ہے، تھوڑا دوپہر کو پینا ہے، تھوڑا رات کو پینا ہے۔ یہ 1 دن کا ڈوز ہو گیا۔ دوسرے دن اسی طرح آپ دوسرا بنائیں، 7 دن مسلسل آپ یہ عمل کریں، یہ آپ کعوہ پئیں۔ اللہ کے فضل کرم سے آپ کے کورونا ہو، آپ کو اللہ رحم کرے جو ہے نا وہ ٹائیفائیڈ ہو یا ملیریا ہو، سر درد ہو، تھکاوٹ ہو، کمزوری ہو، کسی بھی قسم کا پرانا چاہے 25 سال کا بخار کیوں نہ ہو، وہ اس نسخے سے اللہ کے فضل و کرم سے وہ اتر جاتا ہے۔ اور یہ غدی اعصابی مزاج کا یہ نسخہ ہے، تو یہ آپ نوٹ کر لیے۔ تو اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔